तकलीफ दे क्लिप है जो हमने देखा, और आपके पास छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको उंगली लगाया हुआ है। मैंने एक तस्वीर देख के मेरे दिल को बहुत तकलीफ हुई, अल्लाह जाने बाकियों को क्यों नहीं होती, कि उस वालिद ने अपनी एक बच्ची को यहाँ कंधे पे बिठा लिया और उसका ख्याल ये था कि मैं बच्ची को बचा लूंगा। ऐसा नहीं हो सका और वो मट्टी सरकती गई वक्त के साथ साथ, और वो सरकते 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 सब लोग वो दरिया में गिर गए। 26 मई 2024 खैबर पख्तूनख्वा में एयर एम्बुलेंस का इजरा किया जा रहा है। जब चीफ मिनिस्टर साहिबा ने, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने पंजाब में एयर एम्बुलेंस का ऐलान किया, उसके बाद गंडापुर साहब ने फटाफट ये एक कॉपी किया और उन्होंने कहा कि एयर एम्बुलेंस का जो है वो आगाज किया जा रहा है। दरियाए सवात में बह जाने वालों में उनकी एक बहू, 4 पोतियां हैं और उनकी बेटी और 4 नवासियां भी हैं। और वो तकलीफ दे क्लिप है जो हमने देखा कि जिसके अंदर एक टीला नुमा चीज के ऊपर मट्टी पे वो खड़े हैं सब लोग, और उनके इर्द गिर्द तेज पानी जो है वो चल रहा है और वो बहुत 2 घंटे के करीब जो है, बल्कि उससे ज्यादा शायद, वो मदद को पुकारते रहे। उनकी दर्जनों लोगों ने तस्वीरें भी बनाई, वीडियोस भी बनाई, लेकिन उनको रेस्क्यू करने के लिए कोई नहीं पहुंचा। और ये देखिए, ये कहना आसान है, आपका सुनना आसान है। जब आप मौत को अपने सामने इस तरह आते हुए देख रहे होते हैं ना, और आपके पास छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको उंगली लगाया हुआ है। मैंने एक तस्वीर देख के मेरे दिल को बहुत तकलीफ हुई, अल्लाह जाने बाकियों को क्यों नहीं होती, कि उस वालिद ने अपनी एक बच्ची को यहाँ कंधे पे बिठा लिया और उसका ख्याल ये था कि मैं बच्ची को बचा लूंगा। ऐसा नहीं हो सका और वो मट्टी सरकती गई वक्त के साथ साथ, और वो सरकते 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 सब लोग जो हैं वो दरिया में गिर गए। जो वहाँ के बहुत सारी अब तो क्लिप्स भी आ गए हैं, ऐनी शाहिदीन भी मौजूद हैं जो बताते हैं कि मुतअद्दद कॉल्स की रेस्क्यू 1122 को, लेकिन कोई जो है वहाँ पर नहीं पहुँचा। वीडियोस चल गई, वीडियोस जो है वो सब हमें मिल गई, लेकिन उन गरीबों को जो है जाने वाला वहाँ कोई नहीं था। और रेस्क्यू भी जो है वो तब पहुंची जब 8 के करीब लाशें जो है वो पहुंचा दी गई थी अस्पताल में। कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक तो ये है कि ये 26 मई 2024 खैबर पख्तूनख्वा में एयर एम्बुलेंस का इजरा किया जा रहा है। जब चीफ मिनिस्टर साहिबा ने, मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने पंजाब में एयर एम्बुलेंस का ऐलान किया, उसके बाद गंडापुर साहब ने फटाफट ये एक कॉपी किया और उन्होंने कहा कि एयर एम्बुलेंस का जो है वो आगाज किया जा रहा है। और उससे पहले, उससे पिछली हुकूमत में जब महमूद खान साहब थे, CM KPK ने अपना हेलीकॉप्टर अमदादी सरगर्मियों के लिए जो है वो दे दिया है। ये हेलीकॉप्टर कहाँ थे ये भी मैं आपको बताती हूँ अभी। उसके बाद ये जो ये वजीर आला अली मोइन गंडापुर की हदायत के मुताबिक अब एयर एम्बुलेंस इंसानी फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल होगी। इख्तिशाम अली मशीद जो है वो, और उन्होंने कहा कि उसका टेस्ट रन भी ले लिया है। ले जी, मशीर वजीर सेहत ने टेस्ट रन भी ले लिया था, लेकिन घंटे ये एयर एम्बुलेंस जो है ये लोगों को रेस्क्यू करने के लिए नहीं पहुंच सकी। और ये वाकया, अफसोस की बात यह है कि ये पहला नहीं है। इस सूबे में 12 साल से जो है वो एक ही पार्टी की हुकूमत है। दुनिया भर के सियाह जो है, खैबर पख्तूनख्वा एक बहुत खूबसूरत सूबा है, बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत सारे सियाती मुकामात हैं। और 2018 की इलेक्शन कैंपेन में भी एक महात्मा ने वादा किया था कि मैं सड़कें बनाऊंगा। वैसे तो जब पंजाब में सड़कें बनती थी तो वो उससे कौमें तरक्की नहीं करती, लेकिन उन्होंने कहा था कि वो जो है वो सड़कें बनाऊंगा और यहाँ पर हम टूरिज्म को फरोग देंगे। अभी भी मैंने कल रात को भी जो है वो चेक किया, कागान नारान एक मेन स्पॉट है, बहुत रश होता है वहाँ पर जो आलम है इस वक्त कसम पुरसी का, और हर साल होता है कि वहाँ पर जो है वो लाइनें लगी होती हैं, कोई ट्रैफिक का इंतज़ाम नहीं है, कोई लोगों को रेस्क्यू करने वाला नहीं है। देखिए, वाकयात होते हैं, हो जाते हैं, लेकिन सवाल ये होता है कि हुकूमतें उससे क्या सीखती हैं। क्या उस एक वाक़े के होने के बाद अगले वाक़े को होने से रोका जाता है या नहीं जाता, ये टेस्ट केस होता है हुकूमत के लिए। लेकिन यहाँ ये है कि मैं आपको बताना चाहती हूँ कुछ वाकयात
کہ ایک تو یہ ہے کہ وہاں پر جگہ جگہ پر دریائے سوات کے اوپر ہوٹلز موجود ہیں، اور وہ ہوٹلز جو ہیں وہ کس کی پرچی پہ بنتے رہے پچھلے 8 سال میں، کون کون جو ہے وہ وہاں پر ہوٹل بنوا رہا تھا ان کناروں کے اوپر، یہ کے پی کے صحافی حضرات جو ہیں وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ جو بھی ایسا سیاحتی مقام ہوتا ہے وہاں پر ریسکیو 1122 ضرور ہوتی ہے، لائف جو ہے وہ تیراکی کے انتظامات ہوتے ہیں، ہنگامی جو ہے امداد ہوتی ہے، بوٹس جو ہیں وہ وہاں پر رکھی جاتی ہیں تاکہ خدا نخواستہ کوئی ایسا واقعہ ہو تو فوری طور پر جو ہے وہ لوگوں کو امداد پہنچا سکے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے دریائے سوات میں۔ دریائے سوات میں جو ہے وہ اس سے پہلے بھی بہت سارے واقعات ہو گئے ہیں۔ 2023 میں جو ہے بٹگرام میں ایک کیبل کار کی تار ٹوٹی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اور اس وقت بھی جو ہے وہ وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں اور پاک فوج نے آ کر لوگوں کو ریسکیو کیا تھا جب وہ ڈولی کی وہ تار ٹوٹ گئی تھی۔ اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک خیبر پختونخوا کے اندر جو اربوں روپے ہیں نہ وہ سڑکوں پہ لگ رہے ہیں، نہ وہ سیاحتی مقامات پہ لگ رہے ہیں، نہ وہ اسپتالوں پہ لگ رہے ہیں، نہ وہ جو ہے وہ کسی سکول پہ لگ رہے ہیں، انہوں نے اپنی آپ کو یاد ہے جب ہم نے اپنی 1 ایئر کی جو ہے وہ پرفارمنس رپورٹ جاری کی تھی تو ایک مقابلے میں انہوں نے بھی کی تھی، انہوں نے کہا ہم تعلیم کارڈ لا رہے ہیں۔ آپ کی اطلاع کے لیے تعلیم کارڈ کے اوپر خیبر پختونخوا نے 1 روپیہ نہیں رکھا، میننگ دیر بائے کہ وہ بھی فراڈ ہے، وہ بھی جھوٹ ہے، اور ویسے بعد انہوں نے خود ہی کہا تھا ہم 27 میں شروع کریں گے، تو کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، یہ وہ عالم ہے۔ اور 2022 میں جو ہے اسی دریائے سوات میں 5 افراد اسی طرح بہہ گئے تھے، 2022 سے 2025 تک 3 سال تھے، 3 سال کے اندر جو ہے وہ دریائے سوات کے ارد گرد کوئی تو ایک ادارہ، کوئی تو ایک کیمپ، کوئی تو ایک جگہ جو ہے وہ بنائی جا سکتی تھی، نہیں ہوئی۔ 2022 میں ہی دوبارہ شانگلہ کے مقام پر جو ہے لینڈ سلائڈنگ کے باعث 6 افراد ہلاک ہوئے، ان لوگوں نے بھی بہت کالز کی، جو ہے وہ کالز بیچارے ضرور کرتے ہیں، اور میں نے کل مجھے یہ پتا چلا کہ اس وقت جو ریسکیو 1122 ہے اس کے ادارے کے اندر تمام سیاسی بھرتیاں ہیں، اور جو لوگ وہاں بھرتی کیے گئے ہیں ان میں سے کسی کو نہ تیراکی آتی ہے نہ 1122 کی جو خدمات ہیں ان سے کوئی لینا دینا ہے۔ جب آپ اس طرح ٹائیگرز کے اندر چیزیں بانٹتے ہیں نا تو پھر لوگ مرتے ہیں، اور یہ اس لیے بھی تکلیف دہ ہے، ایک تو خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے مجھے تکلیف ہے کہ وہ بیچارے جو ہے، اور میں نے دیکھا کہ ایک کوئی ینگسٹر ہے رضاکار، غالباً ہلال نام ہے، محمد ہلال، اس بیچارے نے اکیلے نے اپنی مدد آپ کے تحت کوئی بوٹ بنائی ہوئی تھی اور وہی سب سے پہلے پانی میں کودا، اور اس نے جو ہے وہاں سے ڈیڈ باڈیز بھی اور وہ ریکور کر کے دی۔ ریسکیو 11 جیسے میں نے کہا کہ 8 افراد ہسپتال پہنچائے جا چکے تھے جب ریسکیو 1122 وہاں آئی۔ 2016 میں بھی لینڈ سلائڈنگ کے ساتھ جو ہے 45 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ پچھلے سال بارشوں اور لینڈ سلائڈنگ سے 17 لوگوں کی جو ہے وہ ڈیتھ ہوئی تھی، اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ چیف منسٹر مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنے پختون بھائیوں کے لیے 6 امدادی ٹرک جو ہے بھجوائے تھے، اور اس وقت بھی خیبر پختونخوا کی اپنی حکومت، جن کی حکومت وہاں پچھلے 13 سال سے ہے، وہ سوئی رہی، یہاں سے جو ہے وہ پنجاب سے امدادی جو ہے وہ ٹرک روانہ کیے جس میں مختلف چیزیں موجود تھیں،